گناہگار ہوں دہلیز پہ بٹھا دیجئے، مگر حضور میری حاضری لگا دیجئے۔ دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے، نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے۔ آج میں موجود ہوں جناب کالجز مانسہرہ میں، یہاں پہ 16واں مقابلہ حسن نعت ہونے جا رہا ہے۔ اس مقابلے میں 15 سے زیادہ پارٹیسپینٹ نے حصہ لیا ہے اور پوری ہزارہ ڈویژن سے تمام سکولز اس پہ شریک ہیں۔ نبی اکرم شفیع اعظم حبیب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والی دیوانوں کی ایک بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہیں۔ آئیں آپ کو دکھاتے ہیں۔ حضور دیکھنا ہمارا قلب حزین ہے، حضور دیکھنا ہمارا قلب حزین ہے، حضور دیکھنا۔ الجبار المتکبر عالم الغیب ہمارے دوست رضی علی آزاد صاحب، عالم شہزاد صاحب، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہے کہ وہ جو محبت ہے وہ ہمارے اندر نظر آنی چاہیے۔ تو بے مایا ہوں، چمنانا ہے تو بکھر جاؤں گا، تو کدھر جاؤں گا۔ جلوے بھی دکھائیں گے نام پہ جان فدا، سبھی انبیاء کا امام آخری ہے۔ صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ یہ جبی ہے حضور دیکھیں، اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ بھائیوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے، جو اپنے بھائیوں کا رشتہ داروں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ کسی کا شکریہ ادا نہیں کرتا۔ نقاب اٹھتا نہ ظلمتوں کا حجاب اٹھتا، فروغ بخشے نگاہ عرفاں اگر چراغ حرم نہ ہوتا۔ اگر دل نہیں مانتا تو بات نہیں کرنی چاہیے۔ جبر کی بات کبھی بھی قدر کی بات نہیں ہوتی، جبر کی باتیں تو جبر کی ہوتی ہیں۔ ہمارا قلب حزین ہے، حضور دیکھنا ہمارا قلب حزین ہے، حضور دیکھنا۔ کسی کا کوئی تو ہوتا ہے، اتنے لوگوں
हमारा कोई नहीं है हुजूर देखें ना, हमारा कोई नहीं है हुजूर देखें ना, हमारी आँख में खुशियों का। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सबूर सईद है और मैं एक जर्नलिस्ट हूँ। आज यहाँ जना बेसिक स्कूल एंड कॉलेज मानसरा में 16वां सालाना महफ़िल नात का इनेकाद किया गया और नात का मुकाबला हुआ और इसमें बहुत ज़बरदस्त बच्चों ने परफॉर्म किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस मुकाबले का जो मकसद था वो यही था कि नई नस्ल को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ जोड़ा जाए और ज़ात के साथ इस हवाले से जोड़ा जाए कि अक़ीदत का पहलू भी गालिब रहे और साथ साथ जो अमल का पहलू है वो भी गालिब रहे। और बच्चों को ये बताया जाए कि इस कायनात में अगर आपने ज़हनी इंतशार से बचना है, फ़िरक़ावारीत से बचना है और दुनिया की सफ़ में एक नुमाया मकाम हासिल करना है तो इसको रहे अर्ज़ पर सिर्फ़ एक ही ज़ात है, वो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, जिनके साथ जुड़ के आप दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। सईद अब्दुल्ला मेरा नाम है। आज हम यहाँ जिना कॉलेजेस मानसरा के अंदर 16वें सालाना मुकाबला हुस्न नात में मदऊ हैं। बतौर गेस्ट ऑफ ऑनर मैंने जिना कॉलेजेस की इंतज़ामिया के कहने पर जो है यहाँ शिरकत की और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम बच्चों ने बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया, बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही उनकी और बहुत खूबसूरत अंदाज में जो है अपनी नातें पेश की और सामीन भी बहुत ज़्यादा महसूस हुए। हज़ारा भर से जो है जिना कॉलेजेस ने हमेशा की तरह इस दफ़ा भी जो है वो अपनी इन मिसाली रिवायात को कायम व दायम रखते हुए एक खूबसूरत प्रोग्राम सजाया है। मैं इस पर जिना कॉलेजेस की इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इतने लोगों में हमारा कोई नहीं है हुजूर देखें ना, हमारा कोई नहीं है हुजूर देखें